अंग्रेजी तारीख 29 अप्रैल 2026 और उर्दू की तारीख 11 ज़िक़दा 1447 हिजरी। दिन बुधवार सुबह 8 बजे पिराने पीर अब्दुल कादिर मोहियुद्दीन जिलानी सरकार की याद में 11वीं मनाई गई, जो कि पीरे तरीक़त रहबरे शरीयत अलहाज कारी जमाल अहमद अहकर लियाकती वहीदी रहमतुल्लाह अलैह मनाते थे। उन्हीं के नक्शे कदम चलने की कोशिश में वार्ड नंबर 13 नगर पंचायत अनपरा सोनभद्र पोखरा के पास जिक्र की महफिल लगातार सजाते हुए उनके बड़े बेटे निहाल अहमद जमाली नजर आए। जिक्र के बाद महफिल मिलाद शरीफ का भी प्रोग्राम चला। हल्के जिक्र को मुकम्मल पीरे तरीक़त रहबरे शरीयत अलहाज कारी जमाल अहमद अहकर लियाकती वहीदी रहमतुल्लाह अलैह के बड़े बेटे जनाब निहाल अहमद जमाली ने कराया और अंत में मुस्तफ़ा जाने रहमत पर सलाम भी पेश किया। वहीं छोटे बच्चों ने भी अपनी मीठी आवाज में आका पर नात शरीफ पेश किया। जबेरिया फातिमा, मारिया फातिमा, फरमान, अनस रजा कादरी और मद्दाह रसूल मास्टर शमीम साहब, मद्दाह रसूल अब्दुल कादिर उर्फ राजू ने भी कलाम बहुत अच्छा पेश किया और जनाब सारिक साहब किबला ने नमाज से जुड़ी बातों को बहुत ही अच्छे अंदाज में सभी को बताया। प्रोग्राम में शिरकत किए वार्ड नंबर 20 अनपरा के सभासद जैनुल आबेदीन उर्फ जोनी, सोनभद्र न्यूज नेटवर्क के MD सज्जाद अंसारी, मोनू, जाकिर टायर, रेनू सागर मस्जिद के सदर असलम खान, मोइनुद्दीन साहब उर्फ अन्नू, सैयद इमरान, मास्टर सैयद इरफान सर, जावेद खान, कलाम, तुफैल साहब, तुफैल खान साहब, अब्दुल कादिर उर्फ सोनू, खुर्शीद अहमद, अयूब खान, मोटिफ अंसारी, प्रिंस टेलर और मोहल्ले की औरतें बच्चे और बहुत लोग हुए शामिल। हर माह की तरह इस माह भी 4 खत्म कुरान शरीफ पढ़े गए, जो कि नजर किए गोंदा वाले कारी साहब उनकी मोहब्बत हमेशा हर माह 11वीं में बनी रहती है। और सबसे अंत में सभी ने लंगर खाने का लुत्फ उठाया और रवाना हुए। सुभान अल्लाह। बात क्यों किया था हमसे? बात क्यों किया था तुमसे? पीराने पीर से आदम दस्तगीर, पीराने पीर से आदम मदीने का रासुलमा अगर मिल जाए आँखों को। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। गुर्बत खरीद ली हर आशिक़ रसूल ने, जन्नत खरीद ली मैदान करबला में इमाम हुसैन हो मज़दूरी इनाम मदीने में। क्या कहने, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। काबे में हो मज़दूरी इन आमो मदीने में, मक्के में सवेरा हो और शाम मदीने में। क्या कहने, बहुत में सवेरा हो और शाम मदीने में। गुस्ताख रिसालत का क्या काम मदीने में, मोमिन को बुलाता है इस्लाम मदीने में, मोमिन को बुलाता है इस्लाम मदीने में। और ये प्यारा शेर पे सलाम समाप्त होता है। जरा मतलब के सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो के हवाओं से आहिस्ता कदम रखे, कदों के हवाओं से आहिस्ता कदम रखे, करते हैं मेरे आका आराम मदीने में। करूं आका क्या चीज हमारी है।
کیا پیش کروں آقا کیا چیز ہماری ہے، کیا پیش کروں آقا کیا چیز ہماری ہے، کیا پیش کروں آقا کیا چیز ہماری ہے، کہ کیا پیش کروں آقا کیا چیز ہماری ہے، یہ دل بھی تمہارا ہے، یہ جان بھی تمہاری ہے، یہ دل بھی تمہارا ہے، یہ جان بھی تمہاری ہے، کیا پیش کروں آقا کیا چیز ہماری ہے، اور سائے میں تمہارے ہیں قسمت یہ ہماری ہے، سائے میں تمہارے ہیں قسمت یہ ہماری ہے، کہ سائے میں تمہارے ہیں سائے میں تمہارے ہیں، سائے میں تمہارے ہیں، سائے میں تمہارے ہیں، قسمت یہ ہماری ہے، کہ سائے میں تمہارے ہیں، قسمت یہ ہماری ہے، سائے میں تمہارے ہیں قسمت یہ ہماری ہے، سائے میں تمہارے ہیں قسمت یہ ہماری ہے، سائے میں تمہارے ہیں قسمت یہ ہماری ہے، قربانوں دلو جان کیا شان تمہاری ہے، قربانوں دلو جان کیا شان تمہاری ہے، اور یہ وشیش مہاتما پیش خدمت ہے نیا کلام۔ کچھ بھی کر لو کچھ بھی کہہ دو غوث کا نعرہ لگائیں گے، کچھ بھی کر لو کچھ بھی کہہ دو غوث کا نعرہ لگائیں گے، کملی والا میرا نبی ہے ان کے ہی گن گائیں گے، کملی والا میرا نبی ہے ان کا ہی گن گائیں گے، اور بنتے مقدر ان کے در سے، بنتے مقدر ان کے در سے، بنتے مقدر ان کے در سے، نہ مانو تو دیکھ کے آؤ ان کے نام، بنتے مقدر ان کے در سے، نہ مانو تو دیکھ کے آؤ ان کے نام کو لیتے ہی دکھ دور تیرے ہو جائیں گے، ان کے نام کو لیتے ہی دکھ دور تیرے ہو جائیں گے، کچھ بھی کر لو کچھ بھی کہہ دو غوث کا نعرہ لگائیں گے، اور چاہنے والوں ان پہ دیکھو، چاہنے والے ان کے دیکھو کتنی مسرت وہ پاتے ہیں، غوث کا نعرہ
نعرہ ہر محفل میں ان کے دیوانے لگائیں گے، غوث کا نعرہ ہر محفل میں ان کے دیوانے لگائیں گے، اور بغدادی سرکار کی دیکھو شان نرالی بات نرالی، بغدادی سرکار کی دیکھو شان نرالی بات نرالی، بغدادی سرکار کی دیکھو، بغدادی سرکار کی دیکھو شان نرالی بات نرالی، غوث اعظم چوروں کو ابدال بنانے والے، غوث اعظم چوروں۔ امام صاحب کے پیچھے آپ نماز پڑھتے ہیں، امام صاحب کہتے ہیں اللہ اکبر، اب امام صاحب کے اللہ اکبر کے رے ادا ہونے سے پہلے آپ نے اللہ اکبر کہہ دیا تو آپ کی نماز گئی۔ کیا کہنے، بہت اچھی بات، بہت اچھی بات، بہت اچھی بات، بہت اچھی یہ بات، سب چیز جو ہے دھیان دینے والی چیز ہے، بہت آدمی بہت خوب، بہت نہیں خوب، کرتا ہے، کرنا چاہیے۔ تو جب بھی امام کے پیچھے آپ پڑھیں تو جو ہے آپ کی جو اقامت ہے، جو آپ کی تکبیر ہے امام کے بعد ختم ہونی چاہیے، امام سے پہلے نہیں ہونی چاہیے، بالکل بالکل۔ بہت سی مسجدوں میں امام ایسے ہوتے ہیں جو ہے ان کی جو ہے تکبیر لمبی ہوتی ہے تو آپ تھوڑا سا ڈیلے کر لیں، آپ جو ہے تھوڑا دیر میں جو ہے آپ شروع کریں، جی جی، سلام، جب ان کی آواز جو ہے ختم ہو جائے تب جو ہے آپ سجدے سے اٹھیں یا رکوع سے اٹھیں یا سجدے میں جائیں، یا بات سلام سمجھ میں آ رہا ہے؟ اور سلام جیسے بہت سے جو ہے امام صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ، جو بوڑھا ہوگا اس کی آواز تو پہلے ہی ختم ہو جائے گی، تو اس سے بڑھیا تو روک کے جو کریں، ہے روک تھوڑا سا کریں۔ تاخیر کرے، جب امام صاحب جو ہے پہلا سلام پھیر کے جو ہے ان کی تکبیر ختم ہو جائے پھر جو ہے سلام پھیر، جی جی جی، یہ بات جو ہے وہی بات، بہت رک کے ضروری ہے، ہمیں اس کو جو ہے دھیان بالکل میں رکھیں۔ بالکل، اچھا، بہت سی جو ہے ایک جیسے امام صاحب جو ہے تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر، اب ان کی رے ادا ہونے سے پہلے مقتدی اگر بول دیتا ہے اللہ اکبر تو اس کی نماز چلی گئی، اس کی نماز ہوگی ہی نہیں، تو اس کو چاہیے کہ تھوڑا سا تاخیر کر کے جو ہے نماز پڑھے، امام صاحب کی جب تکبیر ختم ہو جائے تب جو ہے اس کی تکبیر ختم ہونی چاہیے، اس بات کا دھیان جو ہے ضرور دیجیے۔ اچھا، دوسری چیز کہ جو ہے بہت سے حضرات جو ہے اپنی آستین جو ہے جیسے ماسٹر صاحب موڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیشہ ہوتے ہیں کپڑا موڑ کر نماز پڑھنے سے نماز جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ جی جی جی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے حکم ہوا کہ میں 7 ہڈیوں پر سجدہ کروں اور کپڑے اور بال کو نہ موڑوں۔ 7 ہڈیاں جب آدمی سجدہ کرتا ہے تو 2 آپ کے ہاتھ کے پنجے ہو گئے، 2 آپ کے گھٹنے ہو گھٹنے کے، جی گئے، جی اور جی 2 جی، آپ کے پیر کے پنجے ہو گئے، اور ایک آپ کی جو ہے پیشانی اور ناک کی ہڈی ہو گئی، یعنی ناک کی ہڈی کو اتنا جو ہے دبانا ہے کہ یہ جو ملائم ہڈی ہے یہ تھوڑا سا جو ہے پتہ چلے، یہ جو ٹائٹ والی ہے، تب یہ جو ہے آپ کا سجدہ مکمل ہوگا۔ اب اس میں بہت سے حضرات سجدہ کرنے میں غلطی کرتے ہیں۔ غلطی کیا ہوتی ہے؟ جب وہ سجدے میں جاتے ہیں تو وہ دونوں پیر اٹھا لیتے ہیں، جب وہ پیر اٹھا لیں گے تو وہ 7 ہڈیوں پر سجدہ نہیں مانا جائے گا، جب نہیں مانا جائے گا تو ظاہر سی بات ہے آپ کی نماز چلی گئی۔ تو لہٰذا اس بات کا خیال رکھیں کہ جو ہے آپ کی جو ہے پیروں کی کم سے کم 3 انگلی، آپ کا انگوٹھا، آپ کی جو ہے 2 انگلیاں کم سے کم یہ والی 1 2 3 انگلیاں کم سے کم جو ہے زمین سے اچھی جمی ہونی چاہیے۔ اب کسی کو جو ہے عذر ہے بھائی اس کے لیے رخصت ہے، کوئی جو ہے ہاں دونوں پیر کے لیے۔ اب کسی کے لیے جو ہے عذر ہے بھائی پیر میں جو ہے ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اس کے لیے رخصت ہے۔ جو ہے ہمارا جو ہے دین آسانی کو اختیار کرتا ہے، کسی پہ شدت جو ہے اختیار نہیں کرتا ہے، تو اس بات کا خیال جو ہے آپ لوگ جو ہے ضرور رکھیں گے کہ جب بھی جو ہے سجدہ کریں تو جم کے جو ہے سجدہ کریں، اور پیروں کو جو ہے جو حضرات اٹھاتے ہیں اب سے جو ہے نہ کریں۔ اچھا، ایک چیز اور ہے کہ جو ہے نماز میں چوری کرنا ایک یہ بہت جو ہے ضروری چیز ہے۔ جو ہے حضور نے ارشاد فرمایا کہ نماز میں چوری
न करो। अब यहाँ पे चोरी से क्या मुराद है? बहुत से हज़रात ये कहते हैं कि जो है फला शख्स जो है देखो सुन्नत पढ़ लेता है, नफिल नहीं पढ़ता है, नमाज की चोरी करता है, जबकि ये नमाज की चोरी में नहीं आता है। नफिल क्या है? नफिल ये है कि मुस्तहब है, आप पढ़ेंगे तो उसका सवाब मिलेगा, नहीं पढ़ेंगे तो उस पर कोई गिरफ्त नहीं होगी। आपकी पकड़ जो है फर्ज पे होगी, वाजिब पे होगी और सुन्नत मौक़दा पे होगी। जी। गैर सुन्नत मौक़दा पे आपकी पकड़ नहीं होगी। गैर सुन्नत मौक़दा कौन सी नमाज है? इशा की फ़र्ज नमाज से 4 रकात जो आप पहले सुन्नत पढ़ते हो वो गैर सुन्नत मौक़दा है, और असर की फ़र्ज नमाज से पहले जो 4 रकात सुन्नत है वो गैर मौक़दा है। बाकी जो है तमाम सुन्नत जो है वो सुन्नत मौक़दा है। सुन्नत मौक़दा का मामला ये है कि आप एक बार जो है छोड़ेंगे कोई हरज नहीं, लेकिन छोड़ने का मामूल बना लेंगे तो तब आपकी गिरफ्त होगी। तो इस बात का ख्याल ज़रूर रखेंगे कि जो है आपको जो है सुन्नत और फ़र्ज़ और वाजिब ये आपको जो है पकड़ के चलना है। और नमाज में चोरी का क्या मामला है? इसमें यह है कि बहुत से हजरात नमाज पढ़ते अल्लाहु अकबर, फिर रुकू में गए, फिर जल्दी से उठे, आपकी जो है कमर सीधी नहीं हुई, तुरंत जो है फिर सजदे में चले गए, फिर जो है उठे, आपकी पीठ सीधी नहीं हुई दूसरे सजदे के लिए, फिर आप दूसरे सजदे में चले गए, तो ये जो है आपकी नमाज में चोरी हुई। तो नमाज जो है जब भी पढ़ें तो ठहर ठहर के पढ़ें। आपकी जो बॉडी है वो रिलैक्स होनी चाहिए, जो है कहीं किसी की बस और जो है ट्रेन नहीं छूटी जा रही है। नमाज पढ़ें तो सुकून से पढ़ें, क्योंकि जो है नमाज जो है ऐसी इबादत है कि वो जो है बंदा अल्लाह से मुलाकात कर रहा होता है। कि जो है नमाज ऐसे पढ़ो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो। अगर तुम ये तसव्वुर नहीं रख सकते तो जो है ये इरादा करो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह। बहुत अच्छी बात है और सुकून से जो है आपको नमाज अदा करना। एक चीज़ ये हो गई। अच्छा, एक बहुत से जो है हमारे साथ जो है गलती होती है कि जो है बहुत से हज़रात जो है लोहे की अंगूठी पहने रहते हैं, बहुत से जो है तांबे की अंगूठी पहने रहते हैं, सोने की अंगूठी पहने रहते हैं। भाई शादी ब्याह में जो है उनको मुंह दिखाई या सलाम कराई में मिल जाती है, तो उसका जो है भाई सोना तो जो है हराम है ही है। जी। सोना तो जो है औरतों की जीनत है। जी। तो गुजारिश ये है कि अगर आपके पास सोना हो तो जो है या तो आप अपनी बीवी को गिफ्ट कर दीजिए, या तो सोना रखना जो है मना नहीं है, सोना जो है पहनना जो है मना है। बहुत से लोग सोने की चैन पहन लेते हैं। जी। वो भी मना है। तो जब मना है तो उसको पहन के नमाज भी पढ़ना भी मना है। तो इस बात का जो है ख्याल रखें। और बहुत से लोग चांदी का छल्ला पहनते हैं। भाई जो है चांदी हमारे लिए जायज़ है, लेकिन चांदी का छल्ला भी पहनना हमारे लिए मना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है अपनी ज़िंदगी में एक अंगूठी पहनी है और एक नग लगी हुई। जिस तरीके से ये एक नग लगा हुआ है, तो आप इसमें हीरा लगवा लें। अगर आप पैसे वाले हैं, आप हीरा लगवा लें, वो पहनना जायज़ है, लेकिन 2 नहीं होने चाहिए। बहुत से लोग जो है 2 नग वाले होते हैं या छोटे नग होते हैं, उसमें वो भी मना है। इस बात का ध्यान रखें कि जो है कोई भी अंगूठी जो है सिर्फ चांदी की अंगूठी जायज़ है, एक नग लगी होनी चाहिए जिस तरीके से ये दिख रही है। इसके अलावा और सारी अंगूठियां पहनकर नमाज पढ़ने से नमाज वाजिबुल इयादा होगी। उलमाए कराम का इस बात पे मुत्तफ़िका ऐलान है, उन सब का फतवा है कि जो है एक अंगूठी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और जिसको अंगूठी जो है नहीं पहनना है वो ना पहने, वो उसकी बात अलग है, लेकिन अंगूठी का जो है ख्याल रखें। भाई ऐसी चीज़ों से बचना, भाई हम जिस चीज़ के लिए हम मस्जिद जा रहे हैं वही अमल जो है काबिल कबूल ना हो, क्या मतलब? तो भाई उससे बचने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने ज़्यादा इस पर अमल करने की तौफीक दे। कलाम पढ़िए, बस अब मैं देख के आता हूँ। तुमको शामों से बेसहारे सलाम कहती
پارم نور کی بلائیں